बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिलत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। आज बडग्राम में चेयर लिफ्ट का वाक़या रूनुमा हुआ, जिसका अभी भी ऑपरेशन जारी है। 8 लोग उस पर सवार थे, जिसमें 2 को तो रेस्क्यू ऑपरेशन के ज़रिए बचा लिया गया, लेकिन अभी भी ऑपरेशन जारी है। फिर अंधेरा हो गया, अब मकामी लोगों की भी हेल्प ली जा रही है। उसके बाद हमने देखा कि मुल्क की तारीख में पहली बार डॉलर 299 सर 300 तक डॉलर की उड़ान पहुंची है, और जो कि ओपन मार्केट में 306 रुपये तक का भी इस तरह रेट इसका बढ़ गया है। ये खबरें हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दों के दरमियान फायरिंग में 6 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके आसमान मंजा में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। ISPR ने कहा है कि हमारे बहादुर सिपाही ऐसी कुर्बानियाँ हमारे अज़म को मज़ीद मजबूत करती हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे ये क्या हुआ कि अब न सिर्फ अपोजिशन, अब सोशल मीडिया पर ट्रायल किया जा रहा है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब का उन पर तंज़ किए जा रहे हैं, उन पर तंज़ों के निश्तर चलाए जा रहे हैं कि आप अगर बेगुनाह थे तो बस आप सर चले जाएं, आप माफ़िया फिर किससे मांग रहे थे, आप खुद इन्वॉल्व थे। हालांकि सदर मुमलिकत बता चुके हैं कि जिन बिलों पे मैंने दस्तखत नहीं की, मैं कह चुका था कि इन बिलों से मैं मुतमईन नहीं हूँ, मैं इसलिए इन पर सिग्नेचर नहीं करूँगा। और फिर अब वो कानूनी शक्ल इख्तियार कर गई। फिर शाह महमूद कुरैशी से लेके असद उमर तक उन पर ट्रायल शुरू हो गया, आर्मी और सीक्रेट एक्ट। अब ये जो अदालतें, जिसकी पहली अदालत इस्लामाबाद बन चुकी है, क्या इसी अताब में दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग भी अब आया करेंगे? जिस तरह वज़ीर आज़म, निगरां वज़ीर आज़म अनवर उल काकड़ ने कहा है कि अगर मिलिट्री पर हमला होगा तो उसका केस भी मिलिट्री ही चलाएगी। तो ये ऊँट किस करवट बैठेगा, इस पर बात करेंगे। बढ़ती हुई महंगाई से लेके अदम तशद्दुद। फिर हमने देखा कि रानीपुर, सिंध की एक तहसील रानीपुर में एक वाक़या पेश आता है फ़ातिमा नामी बच्ची का। उसके बाद उसकी कब्र कुशाई होती है, फिर रेप की तस्दीक होती है, फिर मुलजिम अभी तक जेल में है, कार्रवाई जारी है, पुलिस के ताबड़तोड़ हमले भी जारी हैं। पुलिस ने कहा है कि हम स्टेटमेंट अभी नहीं देंगे, क्योंकि मकामी जो SHOs थे वो भी उस केस में मुबैना तौर पर मुलविस होने के इंकशाफात हुए हैं। तो आला सतही जो इनके अफसरान हैं वो क्यों नहीं मीडिया को स्टेटमेंट दे रहे, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे उसी ही रानीपुर के नवाही गाँव के आज कुछ लोग मेरे स्टूडियो में मौजूद हैं। उनके भी किसी मुर्शिद, उनके भी किसी पेशवा को आज पुलिस उठा के ले गई है, और उन पर भी कुछ इसी तरह के इल्ज़ामात हैं। तो ये चल क्या रहा है पाकिस्तान में, इस पर बात करें। स्टूडियो मेरे साथ मौजूद हैं, आप रानीपुर से तशरीफ़ लाए हैं, नवाब अली आपका नाम है। बहुत शुक्रिया नवाब, आपने टाइम दिया। उनके साथ PTI की मारूफ शख्सियत सलीम सचवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप कराची की मारूफ शख्सियत सलीम सचवानी साहब, आपका भी शुक्रिया, आपने टाइम दिया। उनके साथ एक और रानीपुर से आप तशरीफ़ लाए हैं, खादिम हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया खादिम हुसैन, आपने टाइम दिया। स्टार्ट करते हैं सर, ये सदर मुमलिकत इतना बड़ा ओहदा, आइनी ओहदा, अब उसका मिसयूज़ भी कर सकते थे आरिफ अलवी साहब, उनके पास इख्तियारात थे, लेकिन हमने देखा उन्होंने मिसयूज़ नहीं किया। चाहे उनकी पार्टी पर कितने ही बुरे वक्त से उनकी पार्टी गुजरी, उनके कायद जेल में चले गए, लेकिन उन्होंने सब्र का दामन हाथ से न छोड़ा, और निगरां हुकूमत में हलफ बर्दारी की तकरीब से लेकर तमाम चीज़ें एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन वो कर रहे थे। फिर ऐसा क्या हुआ कि क्या इस ऐवान सदर से अब उनको भी फारिग करने के लिए साजिश की जा रही है? कौन लोग हैं? क्या आज सदर आरिफ अलवी, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, कल कोई और भी इस मनसब पे बैठेगा? तो फिर ये मुल्क तो चलाना है ना सर, ये रवायतें हम कौन सी डाल रहे हैं? सलीम सचवानी साहब, ये कौन सी रवायतें हम लोग डाल रहे हैं? मैं चाहूँगा ज़रा आपका पहले मौक़िफ़ ले लूँ। सर ये वही पुरानी रवायतें चल रही हैं जो हम 75 साल से देखते हुए आ रहे हैं कि बदमाशी, गुंडागर्दी, और हमारे ये जो मैं है ना कि हमने जो बोल दिया वो बोल दिया, वो वाला जो चक्कर है, गुरूर, तकब्बुर, ये उससे बाज नहीं निकल रहे हैं। मुल्क डूबता जा रहा है, इनको इस चीज़ की परवाह नहीं है कि पाकिस्तान कहाँ जा रहा है। पाकिस्तान के लोग, अवाम महंगाई के तले दबते जा रहे हैं। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसे अल्लाह ताला ने इतनी नेमतों से नवाजा है, इतने जहानत के ख़जाने दिए, इतने मादनियात के ख़जाने दिए कि उनसे भरपूर फ़ायदा उठाने के बजाय जो वो सिर्फ एक दूसरे को नीचा दिखाने और एक दूसरे को गिराने में लगे हुए होते हैं हर वक्त, और आलमी ताकतों के ग़ुलाम बने हुए होते हैं। कभी कि वो हमें आपस में जो है वो तब मुख्तलिफ़ पार्टियों में तकसीम करने का हुक्म सादर करती हैं तो मुख्तलिफ़ पार्टियों में तकसीम करने लग जाती हैं। पहले
پیپلز پارٹی کو کراچی ووٹ بینک توڑنے کے لیے MQM بنائی گئی تھی کسی زمانے میں, تو آج وہ پختون موومنٹ جو ہے ان کا جو پی ڈی ایم کو جو ہے وہ غبارے میں ہوا ڈالی جا رہی ہے. اب یہ تعصب پرستی کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں. اسلام آباد میں اتنا بڑا دفعہ 144 لگنے کے باوجود بھی کھلے عام جلسہ کرنے دیا گیا, اور اس میں تسلیل والے الفاظ استعمال ہوئے جو نہیں ہونے چاہیے تھے, اور اس پہ کوئی کارروائی نہ ہوئی. ایمان مزاری نے ایک سچ بولا تو اس کے اوپر کارروائی ہو گئی. ایمان مزاری کو گرفتار کر لیا گیا. اسحاق ڈار کے ساتھ ظلم و ستم کا بازار روا رکھا گیا ہے. اس کے پہلے اس کی فیکٹری بند کروائی گئی. اب اس کے گھر والوں کو, اس کی بوڑھی والدہ کو اور دیگر کو گھر سے باہر نکال کے گھر سیل کر دیا گیا. شاہ محمود قریشی صاحب اور اسد عمر صاحب کو جو ہے وہ ایسے قانون کے تحت گرفتار کر لیا گیا جو کہ صدر صاحب نے منظوری نہیں کی ہے. اور وہ اسپیشل سیکرٹ ایڈ کا قانون صرف اپنی گنڈا گردی بدماشی کو چھپانے کے لیے ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. سر پاکستان کو دھمکیاں ملتی ہیں, پاکستانی عوام کو برا بھلا کہا جاتا ہے. اب تک وہ باتیں چھپائی ہوئی ہیں کہ جو سائفر میں لکھی ہوئی ہوتی ہیں, اور وہ جو ہے نا اس کے اوپر پاکستانی عوام کا حق ہے, تو وہ کہتے ہیں سیکرٹ ایکٹ لگے گا اس کے اوپر. یہ انہوں نے کیوں بتایا عوام کو؟ عوام کی معدنیات غائب ہو جاتی ہیں, عوام کو نہیں معلوم ہوگا تو کس کو معلوم ہونا چاہیے؟ عوام کے مفاد کے خلاف ایگریمنٹس ہوتے ہیں. اگر عوام کے مفاد کے خلاف ایگریمنٹس ہوتے ہیں تو عوام کو کیوں نہیں معلوم ہونا چاہیے کہ عوام کو بیچا جا رہا ہے ان ایگریمنٹس کے اندر, عوام کو بیچا جا رہا ہے مہنگی بجلیوں میں, عوام کو بیچا جا رہا ہے پی ٹی آئی جب لہرا رہے تھے سر اس وقت دکھاتے نا, وہ سی پی اے کے ایگریمنٹس کے اندر میں عوام کو بیچا جا رہا ہے, معدنیات کے ایگریمنٹ کے اندر میں عوام کو بیچا جا رہا ہے. یہ سارے ایگریمنٹ جتنے بھی ہو رہے ہیں قوم کے سامنے آنے چاہیے, اور قوم کے مفادات کو بیچنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. جبکہ یہاں پہ قوم کے مفادات کو بیچنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں تھی. قوم کے مفادات بیچنے والے بیرون ممالک میں پراپرٹیاں بنا رہے ہیں. قوم کا سیکرٹ نہیں تھا تو اس وقت چیئرمین پی ٹی آئی اس کو پبلک کر دیتے. اس وقت وہ کیوں چھپا رہے تھے, وہ بھی پبلک کر دیتے. ان کو بھی لگا نہیں یار پہلے ذرا. سر وہ قانون بنا ہوا جو ہے اسپیشل سیکرٹ ایکٹ کا, اس کی وجہ سے انہوں نے عام پبلک نہیں کیا اس کو, ورنہ وہ عام پبلک کر دیتے. اور یہی قانون جو ہے نا وہ ختم ہونا چاہیے. اب اگر حکومت آئے گی تو سب سے پہلے ہمارا مطالبہ یہی ہوگا کہ اسپیشل سیکرٹ ایکٹ کو ختم کیا جائے, اور تمام معاہدے جو مختلف ممالک سے ہوتے ہیں وہ قوم کے سامنے ویب سائٹ بنائی جائے, اور قوم کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ کون سے ایگریمنٹ جو ہوتے ہیں. برا مت منائیے گا. ویسے ابھی بھی آپ کو امید ہے کہ آپ کی حکومت آئے گی؟ ابھی بھی سر اس وقت مسئلہ یہ نہیں ہے کہ حکومت کس کی آتی, چلے نہ آئے ہماری حکومت, آپ ہماری حکومت کو سائڈ پہ کر دیں, تو سب ملک کے مفاد کا کون سا کام ہو رہا ہے مجھے بتائیں. 1.5 سال کے اندر انہوں نے کیا ملک کی حالت کر دی ہے. ملک کو آگے لے جانے کے بجائے 70 سال پیچھے دھکیل دیا ایسے 1.5 سال کے عرصے میں. وہ انہوں نے جو حال انہوں نے 2013 سے لے کے 2018 میں کیا تھا, وہ حال انہوں نے اس سے بھی برا حال ابھی کیا ہے. مگر اس وقت اس سے بھی زیادہ برا حال اس لیے نہیں ہو سکا کہ اس وقت IMF نے $65 ارب کا قرضہ ان کو دیا تھا, اور اس دفعہ IMF بھی ڈر رہی تھی کہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے پیسے جو ہے نا وہ بولے جائیں کہ بیرون ممالک سے کاٹ لو, اور جو پاکستانی عوام کے بیرونی ممالک میں پیسے پڑے وہاں سے کاٹ لیں, اور بقایا پیسے پاکستانی کو مطالبہ کر کے ہمیں دیے جائیں. اور یہ پاکستانی قوم کو حق بنتا ہونا بھی یہی چاہیے. بیرونی ممالک میں جتنی لوٹی ہوئی دولت ہے اسے قرضے اتارے جائیں, اور بقایا جو ہے وہ رقم پاکستان میں لائی جائے, پاکستان کے غریبوں کو خوشحال بنایا جائے, کسانوں میں مفت زمین تقسیم کی جائے, ان کو پیسے دیے جائیں ٹریکٹر کے اور دیگر اس کے کہ وہ کھیتی باڑی کریں, وہ خوشحال ہوں. اس کے بجائے ان کو دبایا جا رہا ہے, ان کی زمینوں پہ قبضے کیے جا رہے ہیں, اور ان کی زمینوں کی بندربنٹ کی جاتی ہے. سر یہ کس طرح ملک چلایا جاتا ہے, کس طریقے سے ہوگا, کیسے ہوگا؟ عوام کو تعلیم تک نہیں دی جاتی, نہ زرعی تعلیم دی جاتی ہے. گاؤں میں رہنے والوں کو زرعی تعلیم دی جاتی ہے. ابھی تو یہ سوشل میڈیا اور اب تو یہ جو سیاسی اکابرین کہہ رہے ہیں کہ پس پردہ معاہدے ہو رہے ہیں, اور چیئرمین پی ٹی آئی یو ٹرن لینے کے ایکسپرٹ ہیں, وہ باہر چلے جائیں گے. سر خواب دیکھنے کے اوپر پابندی ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. خان صاحب پاکستانی قوم کے بیٹے ہیں. پاکستان کے لیے انہوں نے ورلڈ کپ بھی جیتا تھا, اور پاکستان کو ورلڈ کلاس بھی یہی بنائیں گے انشاءاللہ, اللہ کی رحمت سے, اللہ کے کرم سے, اور اللہ کے فضل سے. چلے جی, میں ایک اور بریکنگ میرے پاس آئی ہے, میں اس کو بھی شامل کر دیتا ہوں. صدر انتخابات کی تاریخ دینے کی تیاری کر رہے ہیں, کنور دلشاد کا یہ انکشاف ہے. سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن پاکستان کنور دلشاد نے انکشاف کیا ہے کہ صدر مملکت انتخابات کی تاریخ دینے کی تیاری کر رہے ہیں. یہی تو سر وہ تاریخ ہے کہ جس کے پیچھے یہ تمام پولیٹیکل پارٹیوں, اسپیشلی پاکستان تحریک انصاف کی جد و جہد ابھی تک جاری ہے, اور پھر انہوں نے اسی تاریخ لینے کے لیے 9 مئی بھی ہو گیا. سر آپ مطمئن ہیں؟
آپ کی فیور میں یہ خبر آئی ہے، تاریخ عنقریب اناؤنس ہونے جا رہی ہے. سر اگر صدر کے پاس اختیار ہے تو ان کا حق بنتا ہے کہ وہ تاریخ اناؤنس کریں اور آئین کی پاسداری کریں. وہ قوم کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کی غلامی کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے. کل غالباً آپ نے پروگرام میں عارف علوی صاحب کو کہا تھا کہ سر آپ نے ڈٹے رہنا ہے. بالکل انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے، اللہ کے کرم سے، اللہ کے فضل سے وہ ڈٹیں گے اور کو تاریخ بھی دیں گے اور تاریخ پہ الیکشن بھی ہوں گے اللہ کی رحمت سے. بالکل انشاءاللہ وہ تو ڈٹے ہوئے سر. ڈٹنا چاہیے سر، ان کا حق ہے، قوم کے اوپر ان کا قرض ہے. یہ قوم نے ان کو صدر مملکت بنایا تو قوم کا قرض ہے جو ان کو اتارنا چاہیے. قوم کو ان کا حق ہے، قوم کا الیکشن. یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے جو یہ ہوئی ہے پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں. انسانی حقوق کی بھی خلاف ورزی ہے جو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ہوا، الیکشن نہیں کروائے گئے. اور اب یہ پورے پاکستان کے اوپر یہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنا چاہ رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں ہم الیکشن کو ڈیلے کریں اور الیکشن نہ کروائیں کیونکہ وہ ہار رہے ہیں. اس لیے ایک اور ایڈ کرتا چلوں، حلقہ بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے صوبائی حکومتیں اور محکمہ شماریات کو مراسلہ بھجوائے ہیں. اور الیکشن کمیشن پاکستان ECP کو انتخابی رزلٹ مرتب کرنے اور سسٹم پر بریفنگ دی گئی. چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوا جس میں ممبران ECP، سیکرٹری الیکشن اور دیگر بھی موجود تھے. تو اس کا مطلب ویری سون صدر عارف علوی صاحب الیکشن کی تاریخ دیں گے اور پھر ملک میں الیکشن کیمپین اور الیکشن مہم کا آغاز ہو جائے گا. تو وہ جو نئی حلقہ بندیاں تھی اس پر کام کتنا ہوگا؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ وہ نئی حلقہ بندیاں اگر اس پر کام ہوگا تو الیکشن ڈیلے ہوں گے. سر پھر وہ نئی حلقہ بندیاں کہاں گئی؟ سر ان کی بدنیتی پہلے دن سے تھی. پہلے دن سے ان کا ارادہ تھا کہ قوم کا صرف یہ ان کے تمام حکومتوں کے ادوار دیکھ لیں، ایک نہیں ان کے تمام ادوار دیکھ لیں. اس میں پاکستان کو انہوں نے خالی یہ خوبصورت گلاس دکھائے ہیں مگر اس گلاس کے اندر گندا پانی نہیں دکھایا ہمیں کہ اس گلاس کے اندر جو گندا پانی آپ پیو گے تو آپ کے پیٹ میں درد ہو جائے گا. انہوں نے مختلف قرضے لے لے کے پروجیکٹ. سلیم بھائی ابھی جو میں آپ کو بریکنگ دے رہا ہوں نا، آپ کے کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جائے گی. میں ایسی بریکنگ ہے کیونکہ جو نئی امپرومنٹ آتی ہے ہماری کوشش ہوتی ہے ان کو پروگرام میں شامل کریں. نیب ترامیم سے مسلم لیگ نون کے چیف آرگنائزر مریم نواز کو ریلیف مل گیا. سپریم کورٹ نے رمضان شوگر مل کیس میں ضمانت منسوخ کرنے کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی. سکون آ گیا سر. یہاں سے بھی ایک اور ریلیف مل گیا نیب میں جو ترامیم ہوئی تھی. کس کو ملا سر؟ مریم نواز صاحب. تو ان کو سکون آئے گا نا سر. عوام کو تو سکون نہیں آئے گا جس کے پیسے کھا کے اس نے ایون فیلڈ کے محلات بنائے. عوام کو تو سکون نہیں آئے گا نا سر جس کے پیسے کھا کے انہوں نے. میری بیرون ملک تو کیا میری پاکستان میں بھی پراپرٹیاں نہیں ہیں اور تمام جگہوں پہ ان کی پراپرٹیاں نکلی. تو سکون ان کو آئے گا، پاکستانی قوم کو نہیں آئے گا. پاکستانی قوم کے لیے نہ جج کام کر رہا ہے نہ اس وقت آرمی چیف صاحب کام کر رہے ہیں. یہ کہا جا رہا ہے کہ سارے ججز جو ہے عدلیہ جو ہے وہ تو آپ کی فیور میں. ابھی بھی پولیٹیکل پارٹیاں کہہ رہی ہیں سارے ججز جب بھی عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جو ان کے بنیادی حق بنتا ہے جو قیدیوں کا حق ہوتا ہے وہ ان کو حق تک نہیں دیا جا رہا. جو قیدیوں کا حقوق بنتے قیدیوں کے قانون کے حساب سے جو ان کو حق بنتا ہے وہ بھی نہیں دیا جا رہا ہے. تو آپ بتائیں کہ یہ کس حساب سے عدلیہ ہمارے ساتھ ہے؟ جج خالی کہتا ہے کہ جو ہے نا یہ عمران خان کے ساتھ غلط ہوا ہے، اس کے ساتھ اس کا حق مارا جا رہا ہے جو اس کا قانونی حق بنتا ہے. تو جج کا کام یہ ہے کہ وہ خالی کہے منہ سے زبانی. اس کا کام تھا اقدامات کرتا، جیل سپرنٹینڈنٹ کو برطرف کرتا، دوسرے جیل سپرنٹینڈنٹ کو لاتا. یہ اس کا کام تو نہیں ہے کہ خالی اخباری بیان دے کے بھروس جمع ہو جائے. چلے سلیم صاحب، چونکہ سندھ کے نوائی شہر رانی پور میں بہت سارے واقعات اور نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا نے اب رانی پور کو دیکھ لیا ہے کہ پہلے ایک فاطمہ نامی بچی کا کیس آیا اور پھر ابھی وہ اس کی انویسٹیگیشن چل ہی رہی تھی کہ پھر ایک اور سر دیدار نامی بندہ سامنے آ گیا اور وہ کہہ رہا ہے میری بیٹی ثنا 1.5 سال پہلے میں نے دی تھی سیدوں کو، وہ کہاں گئی؟ اب 1.5 سال بعد دیدار نامی بندے کو بھی یاد آ گیا کہ میری بچی بھی غائب ہے. تو یہ کون سے سید ہیں جن کا نام سید سہیل شاہ ہے؟ تو انہوں نے بھی کیا بچی اغوا کر لی ہے؟ تو یہ اچانک سیدوں کے گرد جو گھیرا تنگ ہے، یہ کون سے سید ہیں؟ ان کا کیا حسب نسب ہے؟ اور یہ پھر دیدار نامی بندہ کون ہے؟ میں نے آج ہماری ٹیم نے بڑی انویسٹیگیشن کی اس دیدار اور اس کی بیٹی ثنا پر، جو کہ متعدد بار گھر سے بھاگ چکی ہے، شادی شدہ ہے، اس کے نکاح نامے موجود ہیں، تمام چیزیں تمام ڈاکومنٹ ہماری ٹیم کو موصول ہو گئے ہیں. تو پھر یہ کیوں اس طرح پگڑیاں اچھال لینے کا سلسلہ، وہ بھی جو سندھ
صوفیوں کی سرزمین ہے، اس پہ پھر ایسے لوگوں کا گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے جو کہ دعا دیتے ہیں، اور پھر کیونکہ اگر کوئی گناہ ایک کرتا ہے تو پھر سب کو تو اس پہ شامل نہ کیا جائے۔ پولیس کی انویسٹیگیشن جاری ہے۔ ایس ایس پی خیرپور روہیل کھوسو نے سہیل شاہ کو بھی بٹھا دیا ہے، کوئی ایف آئی آر نہیں ہے، سب چیزیں موجود ہیں، متعدد اس پر فیصلے ہو چکے ہیں۔ ثنا نامی بندی کسی سے نکاح کر کے غائب ہو گئی، اس کا الزام بھی سیدوں کی فیملی پر لگا دیا گیا۔ کچھ ان کے مریدین آج یہاں پہ آ کے پہنچے ہیں ہمارے اسٹوڈیو میں، ان سے پوچھتے ہیں کہ مسئلہ کیا ہے۔ پہلے میں ذرا بات کروں، نواب علی، آپ یہ جو ثنا کون ہے؟ سر یہ ثنا ایک مینا شہر کی رواسو ہے، اور بہت جو ہے نا گئے ہوئے خاندان کے لوگ ہیں سر۔ نہیں تو یہ کون لوگ ہیں؟ ان کو کوئی اور نظر نہیں آیا کہ انہوں نے آپ کے سہیل صاحب پہ الزام لگا دیا؟ سر ہمارا مرشد بے گناہ بے قصور، انہوں نے جو ہے نا کل سے تھانے میں بٹھا رکھا ہے۔ سب کو روٹی اچھی نہیں لگتی، ہمارا مرشد بے قصور اور بے گناہ ہے۔ بات یہی ہے کہ ثنا جو یہ لڑکی ہے ثنا، یہ پہلے بھی گھر سے کافی دفعہ نکل چکی ہے، کافی دفعہ یہ بھاگ چکی ہے۔ اچھا، یہ جو رانی پور میں جو فاطمہ کا ایک بڑا ہائپ کریٹ کر گئی ہے، یہ اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ لوگ کر رہے ہیں؟ جی جی، اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے۔ نہیں تو ثنا جو میں نے ریسرچ کی ہے، یہ تو 1.5 سال پرانا معاملہ ہے۔ 1.5 سال پرانا معاملہ ہے سر، اس پہ کیس بھی چلا ہے۔ ثنا کے ماموں پہ کیس انہوں نے کیا ہے، ان سے کچھ چارہ نہیں ملا تو انہوں نے جو ہے نا بابا سہیل سائیں رانی پور درگاہ کو انہوں نے ٹارگٹ کر رکھا ہے کہ یہاں سے کچھ نکلے۔ پہلے بھی ثنا نام کی لڑکی سے انہوں نے اسی گوٹھ میں، اپنے ہی گوٹھ میں کسی سے 5 لاکھ روپے وصول کیے ہیں۔ بتائیں جی، ہاں، مطلب یہ دھندا ہے ان کا، یہ دھندا ہے، یہ دھندا ہے پر گندا ہے کہ کسی بھی شریف نفس آدمی کی پگڑی اچھالو اور پھر اس سے مانڈ والی کر لیں، اس سے طے کر لیں، یا ان سے زمین ٹکڑا لکھوا لیں، یا ان سے کیش کی مد میں لے لیں۔ یہی ثنا نامی بندی کراچی کی بلال کالونی میں بھی رہ کر گئی ہے، مختلف جگہوں پر آپ جاتی رہی ہیں، اور اس کے والد بھی اس میں انوالو ہیں۔ بدقسمتی کے ساتھ یہ ہمارا معاشرہ کس سمت جا رہا ہے۔ ایک اور صاحب موجود ہے، خادم، آپ بھی رانی پور سے آئے ہیں، تو یہ کیا مواجرہ کیا ہے؟ پولیس کو یہ چیزیں پتہ نہیں ہیں؟ سر پولیس کو پتہ چیزیں نہیں ہے، اس لیے تو گرفتاری کی ہے نا۔ یہ جو کلپیں چل رہی ہیں ان کی وجہ سے اس کو گرفتار کیا ہمارے مرشد کو۔ کوئی الزام ایسا تو پہلے لگاتے، پہلے گرفتاری ہوتی نا، ابھی کیوں؟ یہ کیس اس کیس میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ اچھا، یہ کیس الگ ہے، یہ کیس الگ ہے۔ نہیں تو کوئی پولیس کی کوئی پرسنل دشمنی ہے سہیل صاحب کے ساتھ؟ پتہ نہیں، وہ نکال رہے ہیں۔ اچھا، پہلے کدھر تھے؟ 1.5 سال 2 سال پہلے کا کیس ہے تو وہ کدھر تھے؟ گرفتاری پہلے بھی کر دیں۔ وہ جو ماں باپ جو الزام لگا رہے ہیں کہ ہم اپنی بیٹی امانت دے کر گئے تھے سائیں کو، یہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ جی جھوٹ بول رہے ہیں۔ اچھا، ہاں، اوہ، تو پھر کون لوگ ہیں؟ ایک وہ جو، اگر اس کے گیٹ اپ کو میں دیکھوں، میں نے وہ بہت ساری کلپ دیکھی ہیں، ویورز کو میں دکھاتا، لیکن کیونکہ نیشنل میڈیا کے کچھ وہ قواعد و ضوابط ہیں، لیکن کوشش ہے ہماری، نیکسٹ میں ہم آپ کو ضرور چیزیں دکھائیں گے۔ تو ان کے پیچھے کوئی اور لوگ ہیں؟ کیونکہ ان کے میں نے کپڑے دیکھے، ان کا حلیہ دیکھا، وہ تو شاید ایک وقت کی روٹی بھی شاید نہ کھا سکتے ہوں۔ سر یہ تو آپ کے سہیل صاحب نے بڑے ظلم کیے ہیں ان پر، وہ تو بددعائیں دے رہے ہیں ان کو۔ نہیں، ہمارے صحیح ایسے نہیں کرتے۔ اچھا، ہاں، کسی پہ ظلم تشدد نہیں کرتے، آج تک کسی نے ایسا الزام نہیں لگایا ہمارے مرشد۔ ہے نا؟ ہاں۔ کتنے لوگ رہتے ہیں وہاں پہ کدھر؟ آپ کی ادھر سائیں کے پاس؟ وہاں تو تقریباً 10-15 لوگ رہتے ہیں۔ کسی نے آج تک کوئی بھی بات نہیں کی، ایسا ہمارا مرشد ہے ہی نہیں۔ ہاں، آپ حلف لے سکتے ہیں اپنے مرشد؟ انشاءاللہ حلف لیں گے ہم۔ اچھا، ہمارا مرشد ایسا نہیں کر سکتا۔ اچھا، ہاں، یہ حلف اٹھانے کے لیے ہم تیار ہیں۔ تو یہ جو ایک فیملی، ایک باپ بیٹی الزام لگا رہے ہیں مرشدوں پر آپ کے، ہاں، یہ جھوٹے ہیں سب؟ سب جھوٹ ہے۔ تو ان کا مقصد کیا ہے پھر؟ ان کا کیوں لگا مقصد، رہے ہیں یہ الزام؟ کچھ تو وجہ ہوگی سر۔ وہ تو ان سے پوچھے نا ان کا مقصد کیا ہے۔ تو آپ لوگ ان سے پوچھیں نا کہ بھائی آپ ہمارے مرشدوں پہ کیوں الزام لگا رہے ہیں؟ بس وہ الزام پہ الزام لگا رہے ہیں۔ کیا چاہیے ان کو؟ پیسہ چاہیے؟ کوئی بدلہ لینا ہے ان کو؟ وجہ کیا ہے؟ کیوں کسی کو بدنام کر رہے ہیں؟ بس یہ ان کا پہلے بھی بدنام کر چکے ہیں، اب ان کے لیے یہ تو آسان کام ہو گیا ہے نا۔ نہیں، آسان کام نہیں ہے، آسان کام نہیں۔ لاسٹ میں سے مجھے بتائیں نواب علی، یہ وجہ کیا ہے؟ کوئی خاندانی کوئی دشمنی کی؟ نہیں سر، کوئی دشمنی نہیں تھی۔ گورمانی دیدار یہ گورمانی صاحب جو ہیں، یہ جو ہے نا، یہ ایک جو ہے نا، انہوں نے ایک کام یہ کھول رکھا ہے سر۔
धंधा है। ये धंधा बना दिया है इन्होंने। धंधा इस वजह से बना दिया है कि उनके पास कोई अभी वसाइल नहीं बचा सिवाय इस बात के, जब 1.5 साल पहले सना गुम हो गई थी, यही मीडिया थी, यही लोग थे, ये क्यों नहीं आवाज उठा रहे थे? आवाज उठानी थी ना। एक बच्ची गई है इनकी, ठीक है, एक बच्ची गई है घर से, आवाज उठानी उठानी थी, बताना था लोगों को बताना था ना। अब ये किसी दूसरे के केस में हमारे को टारगेट कर रहे हैं, हमारे मुर्शिद को टारगेट कर रहे हैं। हमारा मुर्शिद बेगुनाह है, बेकसूर है हमारा मुर्शिद। हमारे मुर्शिद की जो इज्जत उछाली गई है, इनको हमारे से वो बर्दाश्त नहीं हो रही। हमारे को दिल पे तकलीफ हो रही है। हालांकि ये सारी बयानबाजी सैयदों पे दे रहे हैं, सैयदों पे दे रहे हैं सारी बयानबाजी। सर ये सना नाम की लड़की अच्छा, अपनी, कोई कारोकारी का मैटर भी था जी इसका, सर, सना का? जी सर, अच्छा। ये अपनी जो है ना बुआ के घर इसकी शादी हो चुकी थी। उस बुआ ने इसका फोन पकड़ के कोई ट्रेस वगैरह करवाया नंबर, और उसने जो है ना भगवाया इसको, घर से निकाल के वो बिलावल किसी जगह पे ठहरी। उनके ही गांव का एक रहायशी था, 15 दिन उधर रही वो। और इसी तरीके से कि हमारी बच्ची लापता है, हमारी बच्ची नहीं मिल रही, और पीछे से जाकर उन्होंने जो है ना एक उसके गांव से जो है ना वो वहां से इन्होंने चट्टी एक वसूल करी कारी के अच्छा, हिसाब से। पैसे भी ले लिए उसके बाप ने, दीदार ने ओके। फैसला करके उन्होंने चट्टी जब वसूल की, तो यही सना नाम की लड़की फिर वो ही शख्स उनको घर देने गया। बताएं। उसके घर से भी 2-3 मरतबा बाहर निकल चुकी है। हमारे पास वो भी मौजूद है, वो भी सर बयान देगा। हाँ, जिसके घर में ये रहायश थी, ये हक का बयान है, कोई झूठ नहीं है। चले ठीक है, आगे आपका। और जो पुलिस के बाला अफसरान हैं, रोयल खुसू से लेके जावेद जिस्कानी, वो मजीद इस पे तहकीकात करेंगे कि सारे लोग एक जैसे नहीं होते, सारे सैयद एक जैसे नहीं होते। तो आप इन्वेस्टिगेशन करें, जो तमाम डिटेल है हमें जितनी मौसूल हुई, हमारे ज़राए ने जितनी डिटेल ली है, वो हमने आपके सामने रख दी है। ये दीदार गुरमानी और इनकी जो बेटी है साहबजादी है सना, तो आप होश के ना खुल लें, अब आप लोग भी नहीं बच सकते। आप पर भी मुकदमात साइबर क्राइम में भी हो रहे हैं कि कैसे किसी की वीडियो बना के उनकी पगड़ियाँ उछाल के फिर उसके आप पैसे लेते हैं, फिर आप उनको बदनाम करते हैं, फिर आप कहते हैं हमारी बच्ची अगवा हो गई। आपके पीछे जो गैंग है वो भी बहुत जल्द अवाम के सामने होगा। वफाक से लेके सूबाई इदारे अब इस पर तहकीक कर रहे हैं, FI साइबर क्राइम भी इस पर एक्टिव हो चुका है। अब आप कहाँ छुपेंगे? आपके मामू, आपके चाचा, आपके पूरे खानदान वाले अब बताएंगे कि कैसे किसी की गद्दी को, किसी लोगों को कैसे पगड़ी उछाली जाती है, उनके बच्चों पर क्या गुजर रही है, उनकी फैमिली पर क्या गुजर रही है, उनके मुरीदैन पे क्या गुजर रही है। तो ये ज़रा आपको इस बारे में सोचना चाहिए। मैं ज़रा इस पर सलीम साहब ये क्या मुआशरा किस सिमत जा रहा है, मैं चाहूँगा आप भी इस मुआशरे के लोग हैं, डिफरेंट हलकों में जाते हैं, इस तरह की कंप्लेन आपके पास भी आती होंगी, किस सिमत जा रहा है ये मुआशरा? सब बात वहीं पे आ जाएगी कि एजुकेशन की कमी है, तालीम की कमी है, रूल ऑफ लॉ और करप्शन। जब तक इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं आएगा, सुन्नत नबी पे हम अमल नहीं करेंगे, कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, आप बताएं किस तरीके से इंसाफ होगा। आज 4-5 दिन से, अगर मुझे नहीं मालूम इनके मुर्शिद जो है बेगुनाह है या गुनाह हैं, मगर इनके 5 दिन के बाद ये बेगुनाह साबित होते हैं सर, 5 दिन के बाद बेगुनाह साबित होते हैं, तो आप बताएं 5 दिन में जो इनकी इंसल्ट हुई, 5 दिन में जो उन्होंने ज़हनी कोफ्त उठाई, 5 दिन में इन्होंने जो तकालीफ उठाई, जिस्मानी से ज़्यादा ज़हनी तकालीफ उठाई सर, तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? उसके ऊपर क्या पेनल्टी लगेगी? जो इस तमाम का जिम्मेदार होगा जिसने ये तमाम हरकत की। तो जब तक अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, गलत करने वालों को सज़ा नहीं दी जाएगी, उस वक्त तक ये चीज़ होती रहेगी। हम कंट्रोल नहीं कर सकते जब तक हम अपने मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं लाते, जब तक हम लाइव जा रहे हैं। मैं एक चीज़ भूल गया, वैसे मुझे कोई इस चीज़ का हक नहीं है, लेकिन चूंकि आम आदमी तक को पता चले कि क्या, मैं इन पे बड़ा बोझ डालने जा रहा हूँ। जो मेरे ये जो यहाँ साहब साइड पे बैठे हैं, आपका नाम नवाब अली है। जी सर। नवाब साहब, आप कलाम पाक अगर आपको दिया जाए, जी सर, क्या आप सच कह रहे हैं? जी सर, मैं कलाम उठाने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, हम अपने मुर्शिद पे जान से आप झूठ नहीं बोल रहे? नहीं झूठ बोल, बताएं सर। सर मैंने सर ये चेक किया इनको, हमारे तमाम MNS, हमारे तमाम MPS क्या बगैर हलफ उठाए हुए आए होते? हमारे तमाम पुलिस अफसरान, हमारे तमाम पुलिस क्या बगैर हलफ उठाए आए होते हैं? बिल्कुल। तो सर कौन हलफ की पासदारी कर हो रही है? कहाँ पे हो रही है हलफ की पासदारी?
सर जितने बड़े होते हैं उतनी बड़ी पकड़ है अल्लाह के नजदीक। बिल्कुल ऐसे ही है। मगर जो है ना किसी को इस चीज की फिक्र नहीं है हमें मरना है अल्लाह को जवाब देना है, सर इसकी फिक्र जब तक ये नहीं करेंगे हमें मरना है अल्लाह को जवाब देना है, उस वक्त तक जो है ये सुधर नहीं सकते। सॉरी सर आपकी बात बीच में। सर हम एक बाहर के बंदे हैं, हम मुर्शिद की तरफ से आए हुए हैं, मुर्शिद से हमारा जो है ना दिल लगी है, रूहानी रिश्ता है, रूहानी रिश्ता है सही है, हमारा। ठीक है। ये जो बयानबाजियां एक टीवी चैनल वाले आ जाते हैं या कोई भी मोबाइल उठा के उनसे बयान ले सकता है, घर में बैठे हुए बयान दे सकते हैं, तो इससे तकलीफ होती है, दिल को तकलीफ होती है। हमारे मुर्शिद के बारे में, उसकी इज्जत के बारे में अगर ये बातें आए तो ये तो हमारी जो है ना नाबर्दाश्त काबिलियत है। तो मसला यही है कि सना नाम की जो लड़की का इन्होंने इशू बनाया है, इसका केस इन्होंने सना के मामू पे भी जो है ना पहले इन्होंने डाला हुआ है, उनसे भी इन्होंने कुछ चट्टी वसूल करने के लिए जो है ना रखी हुई है। इनका बाप एक भंगोरी है, भंग पीने वाला बंदा है, सिर्फ पैसा चाहिए उसको पैसा चाहिए सर। सारे बच्चे उसके जो है ना उसके नाना ने पाले हुए हैं। ओके। अभी दोपहर में उसकी माँ का बयान था, वो हलफ उठा के कह रही है कि ना मैं बेकसूर हूं, मैं बेकसूर हूं, मेरे भाई बेकसूर हैं और मेरे मुर्शिद जो हैं जिन पे इल्जामात आए हैं वो भी बेकसूर हैं। उसकी माँ का बयान है सर, दोपहर में उसकी माँ ने बयान दिया है ये। वो भी क्लिप हमारे पास मौजूद है। कुछ कवाबिद की वजह से वो हम नहीं चला सकते। उनकी माँ कलाम पाक रख कर कह रही है कि सैयद सादात सुहेल शाह, नॉट असद शाह एंड फातिमा। ये एक और स्टोरी सर आ गई है सामने, इसी रानीपुर शहर की। साईं सुहेल शाह बेकसूर है और वो भी अंडर द ट्रायल है, पुलिस उसको भी उनको बिठा के ले गई है। तो फैसला करें सर, कहीं बेगुनाह लोगों के साथ ज्यादती ना हो जाए। यहाँ तक आके उनके इलाके के लोग, उनके मुरीदैन, उनके चाहने वाले पहुँच गए और जो कि हल्फन कह रहे हैं कि हम एक कलाम पाक दे दो, हम उनके लिए, हम उनकी कैरेक्टर पर, उनकी शख्सियत पर कसम खाने के लिए तैयार है कि वो लोग इस तरह के हैं ही नहीं, वो सीधे साधे शरीफ नफ्स लोग हैं और जो जिन पर इल्ज़ाम लगाने वाले हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन का अब वक्त आ गया है। लास्ट में सलीम सचवानी साहब, इलेक्शन की तारीख बहुत जल्द आ रही है इंशाल्लाह। एक पीटीआई पार्लियामेंटेरियन, एक इस्तेहकाम पार्टी, चेयरमैन पीटीआई जेल में, सिंध में। आप एक सलीम सचवानी साहब अक्सर मीडिया को टाइम देते हैं, फिर क्या होगा सर? जरा देखें तो पीटीआई वालों की कितनी तैयारी सर है। इलेक्शन से भाग कौन रहा है? क्या पीटीआई वाले भाग रहे हैं या अपोजिशन या जो हुक्मरान तबका है वो भाग रहा है? सर आपका झंडा हाईजेक हो गया, आपका निशान भी हाईजेक लगता है हो जाएगा। कैसे, किस निशान पे लड़ेंगे, किस क्या झंडे क्या पे लड़ेंगे हाईजेक सर? करेंगे सर? क्या क्या हाईजेक करेंगे? क्या उन्होंने तलवार हाईजेक करके तीर को दबा लिया था? ओके, अच्छा, मिसाल वैसा हमने तारीख ही दी है। तो निशान बदली करके और अपने ऊपर ये कालक मलेंगे कि इन्होंने ये एक और गलत काम अगर किया। चेयरमैन पीटीआई तारीख मुल्क से छोड़ के सबक चले अगर जाते हासिल हैं, नहीं अभी कुछ देर करते पहले आपने हैं। कहा चेयरमैन पीटीआई कहीं नहीं जाते, वो इधर ही है, इसी कौम के बेटे। अगर वो मुल्क छोड़ के चले जाते हैं फिर? सर ये अगर क्यों? अच्छा, जब जाए तब आप बात कीजिएगा, अगर क्यों कर रहे हैं? मैं आपको कह रहा हूँ 100% मैं कह रहा हूँ ये नहीं जाएंगे। क्यों जाए? पहले तो बात है क्यों जाए? क्या वो पाकिस्तानी नहीं है? बिल्कुल पाकिस्तानी है, क्या उनकी प्रॉपर्टी बाहर है? नहीं है। तो क्यों जाएंगे फिर? क्या उनके महिलात जाए, उनके घर बाहर है? अब माजी में सर साबिक वज़ीर नवाज शरीफ, बेनज़ीर, बहुत सारे सर लोग जाते उनके तो रहते हैं। सबके घर थे ना, सिरे महल था, दूसरे तीसरे घर थे, मोहतरमा के भी घर थे, वहाँ पे उन्होंने रिहायशें इख्तियार की हैं। इन सबके पास घर थे, उन्होंने अपने बनाए हुए थे वहाँ पे। खान साहब ने तो नहीं बनाया। खान साहब ने तो अपने वही बनी गाला पे थे और कल भी थे, आज भी थे। उन्होंने अपनी जेब से और लोगों से चंदा करके कॉलेजेस बनाए, यूनिवर्सिटियां बनाई, अपना शौकत शाह मेमोरियल की मुख्तलिफ अलीम खान की बनाई। एक स्टेटमेंट बड़ी गर्दिश कर रही है। अलीम खान से एक जावेद चौधरी साहब ने कहा कि सर आप पीटीआई से अलग हो गए और चेयरमैन पीटीआई के वो जो ठाट बाट थे, प्रोटोकॉल था, गाड़ियाँ थी, जहाज थे, उनका क्या बना? तो अलीम खान ने कहा वो तो सब हमारे थे, चेयरमैन पीटीआई के पास था क्या? उनके पास तो कुछ भी नहीं था। तो कहीं वो खुद इंडोर्स तो नहीं कर रहे कि वाकई चेयरमैन पीटीआई कोई हराम का माल नहीं बनाते? इस स्टेटमेंट को आप कैसे देखते हैं? वो खुद इंडोर्स कर रहे हैं कि ये सब हमारा था। एक छोटी जहन का बंदा वो छोटी बात करेगा। पैसा बेशक इसके पास होगा, मगर गुरूर और तकब्बुर अल्लाह को सख्त नापसंद है। ये गुरूर और तकब्बुर वाली बातें करता है। आप देखें जिस वक्त
खान साहब क्रिकेट के ज़माने में थे, उस वक्त उनको BMW और क्या क्या तवाइफ मिल चुके हैं। जिस वक्त बिल्कुल नौजवानी के दौर में इन्होंने कितना कमा लिया। वालिद साहब की तो मैं तस्करा ही नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वालिद साहब के पास क्या था क्या नहीं था उसका तो मैं तस्करा, इन्होंने खुद कितना कमा लिया था। कैरी पैकर सीरीजें हुई और क्या क्या नहीं हुआ, मगर उन्होंने तो अपने स्टैंड अपना कायम रखा। मुख्तलिफ जो है वो क्लब्स की तरफ से वो खेलते रहे हैं, और उन्होंने अपना जो है ना, अल्लाह की रहमत से इनके ऊपर हमेशा अल्लाह का करम रहा है। पैसे के मामले में उन्होंने कभी इनको तकलीफ नहीं हुई, कभी ऐसा नहीं हुआ। उनको BMW भी मिली है तोहफे में, इनको अच्छी कारकर्दगी के ऊपर बहुत से तवाइफ मिले हैं और लाखों डॉलर उन्होंने कमाए हैं। और आपको पता है आज इनके एक साइन के ऊपर जो है ना वो पाकिस्तान को 3 अरब डॉलर मिले, वरना वो भी ना मिलता अगर वो दस्तखत ना करते। अच्छा, वो जो IMF का वक्त गया था, दस्तखत की कीमत आज अल्लाह ताला ने 3 अरब डॉलर कर दी है। ये अल्लाह की देन है, ये बंदे की नहीं, ये अल्लाह की देन है, वही इज्जत देने वाला है। आज वो जेल में बैठा हुआ मगर 22 करोड़ आवाम के दिलों में राज कर रहा। आज वो प्रोटोकॉल लेने वाले डर डर के अपने हलकों में नहीं जा सकते। अगर उनमें हिम्मत है तो अपने हलकों में जलसा करके बताए ना, वो उसमें हिम्मत ही नहीं है उनके, वो जब अपने हलकों में जलसा कर सके और बातें करते हैं बड़ी बड़ी। आगे आपका पॉइंट लास्ट में नवाब क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या आगे का आपका लायबल होगा सर? दीदार को, सना को और जो दीगर इनके मामू और जिनके खानदान वाले हैं? सर मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ कि जो है ना, हमारा मुर्शिद बेगुनाह है, बेकसूर है, और जो ये इल्जामात इन लोगों ने लगाए हैं इन हमारे पर क्या आपकी एक्शन क्या होगा? आप FIA के पास भी गए हैं, दीगर महकमों के पास भी गए हैं, इनके खिलाफ अब क्या आप लोग स्टैंड लेंगे? सर क्या लेंगे हम फकीर सैयद हैं। ओह, वो जो है ना, हम अपनी इज्जत बचाने के लिए बताएं। हम क्या स्टैंड लेंगे? हमने आज तक कोई स्टैंड लिया है इनके ऊपर? और ये जो है ना, ये बयानबाजियां और ये जो इनको जो है ना, ये कुछ ऊंचाई दिखा रहे हैं, उसकी जात बहुत भारी है। वो हक इंसान का करता है, कोई भी हो। ये तो हमारे मुर्शिद की बात है, अल्लाह उधर गवाह है, खुदा देखने वाली बात है। खुदा देख रहा है हमारे मुर्शिद पे जो बीती है, जो हमारे पे बीती है। हमने कल परसों से सर खाना नहीं खाया, पानी नहीं पिया। हमारे घरों में ऐसे लोग, ऐसी खवातीन सारी बैठी हुई हैं। ये इन्होंने कोई मामूली बात नहीं की, ये इन्होंने कोई मामूली बयानबाजी नहीं की, जो किसी और के सिलसिले में हमारे मुर्शिद को इन्होंने आगे करके रखा है सर। और ये जो है ना, खुद अल्लाह करेगा, ये भी भुगतेंगे जब सारे सवाल सामने आएंगे, हकीकत सामने आएगी। सना की माँ से बयान क्यों नहीं लेती मीडिया? सना की माँ से बयान लेना, वो अपने शोहर को ज्यादा से ज्यादा करीब जानती होगी ना। ट्रू। सना की माँ से बयान लेना चाहिए कि सना की माँ क्या बोल रही है, सना के मामू क्या बोल रहे हैं। उससे नहीं पूछा जाता कि कहाँ है सना। और ये जो है ना, माँ बाप बेटे तीनों मिलकर एक गेम बना के बैठे हुए हैं घर में। क्यों? कोई पूछने वाला नहीं है इनसे। ये कोई बयानबाजी करेंगे तो किसी को भी बंद कर दिया जाएगा। ये कोई बयानबाजी करेंगे तो कोई भी हो, कोई भी शख्सियत हो, उसको क्या अंदर कर दिया जाएगा? कोर्ट के अंदर इनका फैसला हुआ है, कोर्ट ने भी इनको बोला है कि जाओ, झूठे हो। बताएं जी, बताएं। ये कोई मामूली बात नहीं है। ये बहुत बड़ी बात कह गए कि हम क्या स्टैंड लेंगे। हम फकीर सख्त लोग हैं, हमारी रिस्पेक्ट ही सब कुछ होती है, और हमने फैसला अल्लाह पर छोड़ दिया। और जो अल्लाह पर फैसला छोड़ देते हैं तो फिर अल्लाह का अजाब भी सर नाजिल होता है। अल्लाह फिर अपने फैसले और अपने ही तरीके से सारे मामलात को लेके चलता है। इसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुल्क शादाबाद रहे, मुझे साजिद हुसैन को इजाज़त दीजिए। मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।